डॉक्टर फरहत हाशमी साहिबा के मुस्तनद बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल कुरानिक पल्स को सब्सक्राइब करें। यहाँ कुरान और हदीस की रोशनी में हकीकी रहनुमाई और रूहानी तरक्की के खजाने मिलेंगे। अभी जुड़ें और दीन को गहराई से समझें। हर किस्म की हम्द और तारीफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए है, जिसकी तरफ से हम शुरू होती है और जिसकी तरफ हम लौट कर जाती है। हर किस्म की हम्द और तारीफ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए है, जिससे हर चीज का आगाज होता है और हर चीज पलट कर उसी की तरफ जाती है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो हर चीज का खालिक है और वो हर चीज पर कारसाज है। हम सब ये बात अच्छी तरह जानते हैं कि ये कायनात खुद से खुद नहीं बनी, किसी बनाने वाले ने बनाई है। उसी ने हमें पैदा किया, तमाम इंसानों को पैदा किया, उसी ने मौत और हयात बनाई। अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि ये मौत और जिंदगी उसने क्यों बनाई? लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो तुम्हें आजमा कर देखे कि तुम में अच्छे काम कौन करता है। तो हम सबसे कॉन्स्टेंटली ये देखा जा रहा है कि हम करते क्या हैं, कर क्या रहे हैं। करने के कामों में सबसे पहला काम अपने खालिक को पहचानना है, अपने रब को जानना है। सूरत अज़ारियात में अल्लाह ताला फरमाते हैं, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जिन्नों और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। मुजाहिद जो एक मुफस्सिर हैं, वो कहते हैं इल्ला लियअबुदूनी का मतलब है इल्ला लियारिफूनी, कि वो मुझे पहचाने। यानी अल्लाह ताला ने ये सब कुछ क्यों बनाया? ताकि इंसान अपने रब को पहचाने। तो इस दुनिया में आने के बाद हम में से हर एक की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो अपने खालिक मालिक को पहचाने और फिर पहचान कर उसी की इबादत करे और उसका जीना मरना हर काम उसी के लिए हो। अगर कोई शख्स इस दुनिया में आता है और फिर सिर्फ खा पी कर, शादी करके, बच्चे पैदा करके और कारोबार करके या जॉब करके, पैसे कमा के, कुछ पैसे इस्तेमाल करके और कुछ बच्चों के लिए छोड़ के चला जाता है, और वो कभी ये नहीं सोचता कि वो क्यों आया और वो कहाँ जाएगा और आगे उसके साथ क्या होगा, तो वो खसारे में है, चाहे दुनियावी एतबार से वो कितना ही कामयाब क्यों ना हो। अफसोस के साथ ही कहना पड़ता है कि इस वक्त इंसानों की अक्सरियत इसी तरह जिंदगी गुजार रही है कि उसकी सोच का बुनियादी नुक्ता, उसकी सोच का मरकज, उसका हम व गम सिर्फ ये होता है कि मैं कहाँ से माल कमाऊं और कितना कमाऊं और ऐशो इशरत के सामान कितने अपने लिए फराहम करूं, कल क्या होगा, इससे अक्सरियत गाफिल है। हमें पैदा किसने किया, क्यों किया, हमें इस दुनिया में रहकर क्या करना है, जरूरियात पूरी करने के अलावा, तो बहुत से लोग उसके बारे में सोचते ही नहीं, उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं करते। लेकिन एक अक्लमंद इंसान ऐसी जिंदगी नहीं गुजारता, एक बाशऊर इंसान ऐसी जिंदगी नहीं गुजारता। वो ये जानना चाहता है कि वो यहाँ क्यों आया है, उसकी जिंदगी का मकसद क्या है। हमारी जिंदगी का मकसद ये है कि हम इस दुनिया में अपने भेजने वाले, पैदा करने वाले को पहचाने और उसकी मर्जी के मुताबिक इस वक्त को गुजारें और फिर एक दिन वापस उसी से जा मिले, जहाँ से आया है उसी की तरफ लौट जाएं। तो आइए चंद बातें अपने खालिक के बारे में। सबसे पहली बात तो ये कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, जो हमारा खालिक है, हमें हुक्म दिया है कि हम उसके बारे में इल्म हासिल करें। सूरत मोहम्मद में आता है, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, बस जान लो कि बेशक अल्लाह के सिवा कोई माबूद हकीकी नहीं। लेकिन अक्सरियत इससे ला इल्म है। सूरत लुक़मान में आता है, वला इन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द लयक़ूलुन्न अल्लाह क़ुलिल हम्दुलिल्लाह बल अक्सरुहुम ला यालमून। और अगर आप इनसे पूछें कि आसमानों और जमीन को किसने पैदा किया, तो कहेंगे कि अल्लाह ने। यानी ये जानता है कि कोई इसका खालिक है। कह दो सब तारीफ अल्लाह के लिए है, लेकिन अक्सर उनमें से इल्म नहीं रखते। यानी जब पैदा अल्लाह ने किया है, खालिक वो है, तो तारीफ के काबिल भी वही है, इबादत के लायक भी वही है, मोहब्बत के लायक भी वही है। फिर हम उसे छोड़कर किसी और की तरफ क्यों मुतवज्जे होते हैं? दुनिया में इल्म बहुत से हैं,
بہت سی سائنسز ہیں، اور اب آپ دیکھیں کہ بہت سے علوم کے اندر ترقی ہوتی جا رہی ہے، ریسرچ ہو رہی ہے، اور نئی نئی چیزیں ہمارے سامنے آ رہی ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو علم کی بنا پر فوقیت دی تھی فرشتوں پر، اور ہمیں علم حاصل کرنا چاہیے، لیکن وہ کون سا علم ہے جس کا حاصل کرنا سب سے زیادہ ضروری ہے اور سب سے زیادہ اشرف اور اعلیٰ اور افضل ہے؟ وہ علم اللہ سبحانہ تعالیٰ کے بارے میں جاننا، اس کے ناموں، اس کی صفات کے بارے میں جاننا، یہ علم سب سے افضل علم ہے۔ کیونکہ جب ہم خالق کو پہچان جائیں گے، اس کو جان جائیں گے، اس کی مرضی کو جان جائیں گے، اور اس کی مرضی کے مطابق یہ زندگی بسر کریں گے، تو پھر وہ بھی ہم سے ہماری رضا کے بارے میں پوچھیں، وہ بھی ہمیں راضی کر دے گا۔ لہٰذا ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے کہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جانیں، پہچانیں، تاکہ ہم صحیح معنوں میں اس پر ایمان لائیں، اس سے محبت کریں، اور اس کے قرب کی طلب کریں، اس کو راضی کریں، اس کی صحیح معنوں میں عبادت کریں۔ کیونکہ اگر ہم جانتے ہی نہیں اس کے بارے میں اور ہم اس کی عبادت کر رہے ہیں تو یہ عبادت کیسی ہوگی؟ وہ تو صرف ایک مشینی سی عبادت ہوگی۔ لیکن جو اپنے رب کو جانتا ہے کہ وہ کون ہے، وہ تو اس کے سامنے کھڑے ہونے سے بھی ڈرتا ہے، وہ تو لرزتا ہے، وہ تو اس کا کلام پڑھتا ہے تو کانپ اٹھتا ہے، اس کی کیفیات بدل جاتی ہیں۔ لیکن ہماری کیوں نہیں بدلتی؟ کیونکہ ہم جانتے نہیں اس کو۔ تو کوئی بھی شخص اللہ تعالیٰ کی معرفت کے بغیر اللہ تعالیٰ سے محبت نہیں کر سکتا۔ لیکن جب بندے کا دل اللہ کی معرفت سے بھر جاتا ہے اور وہ اللہ کے بارے میں علم حاصل کر لیتا ہے، تو اس کے نتیجے میں جو محبت اس سے ہوتی ہے وہ حقیقی معنوں میں محبت ہے۔ پھر تبھی ایسا انسان وہ حق ادا کرتا ہے، والذین آمنوا اشد حبا للہ، پھر وہ باقی سب چیزوں کو چھوڑ کر سب سے زیادہ اللہ سے ہی محبت کرتا ہے۔ اور جو اللہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے وہ پھر اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کرتا ہے، اور جو اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے وہ دراصل اللہ تعالیٰ کا اکرام کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عزت کرتا ہے، اور اللہ جس کا اکرام کرے اسے اپنے پڑوس میں جگہ دیتا ہے۔ یعنی جو اللہ تعالیٰ کا اکرام کرتا ہے پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کا اکرام کرتا ہے اور اس کو اپنے پڑوس میں جگہ دیتا ہے۔ اور جسے اللہ تعالیٰ اپنے پاس جگہ دے دے تو ایسے شخص کے لیے خوشخبری ہی خوشخبری ہے۔ جیسے کہ حضرت آسیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے دعا کی تھی، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے۔ یعنی انہوں نے صرف جنت نہیں مانگی تھی بلکہ عندک بیتا فی الجنہ، تیرے پاس، یعنی تیرا قرب چاہیے۔ کیونکہ جو حقیقی معنوں میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سے محبت کرتا ہے پھر وہ چاہتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہو جائے، پھر وہ ایسے کام ڈھونڈتا ہے جس سے اس کو اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہو، اسے ان کاموں سے دلچسپی ہوتی ہے جس سے اللہ تعالیٰ کی قربت نصیب ہو، کیونکہ اس کو اسی میں لذت نصیب ہوتی ہے، اس کی خوشی بھی اسی میں ہوتی ہے، اس کی راحت اور آنکھوں کی ٹھنڈک بھی اسی میں، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ وہ کس ہستی کا بندہ ہے، کس کا غلام ہے، کس کا مطیع ہے۔ اگر ہم اپنے اس ذمہ داری سے غفلت بھی برتیں تو یہ پھر چند دن کی بات ہے، کیونکہ مرنے کے بعد انسان جب قبر میں جاتا ہے تو اس سے سب سے پہلا سوال بھی یہی کیا جائے گا، من ربو کا، تیرا رب کون ہے۔ یعنی اس زندگی میں ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو پہچانیں، لیکن اگر ہم نہیں پہچانتے تو بھی سوال تو اپنی جگہ ہے، وہ تو ہوگا ہی۔ برائے ابن عازب کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میت کو دفنانے کے بعد جب لوگ واپس جاتے ہیں تو میت ان کے قدموں کی آہٹ سنتی ہے، اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں، وہ اسے بٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں من ربو کا، تیرا رب کون ہے؟ تو وہ کہتا ہے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے۔ پھر وہ پوچھتے ہیں ما دینو کا، تمہارا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے دینی الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ پھر وہ پوچھتا ہے ما ھذا الرجل الذی بعث فیکم، یہ آدمی کون ہے جو تم میں مبعوث کیا گیا؟ وہ کہتا ہے ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر وہ کہتے ہیں وما یدریک، تجھے یہ علم کیسے ہوا، تجھے کیسے یہ سب کچھ پتا چلا؟ وہ کہتا ہے قرأت کتاب اللہ، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی،
मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, फ़आमनतु बिही वसद्दक़तु, और मैं उस पर ईमान लाया और मैंने उसकी तस्दीक की। तो जो शख्स अल्लाह की किताब पढ़ता है, उस पर ईमान लाता है, तो वो जानता है कि इस किताब पर ईमान लाने का तकाजा ये है कि हम अपने रब को जाने, अपने दीन को जाने, अपनी आखिरत को जाने, अपने अंजाम को जाने, अपने नबी को जाने, उनकी सीरत को जाने, उनके मुताबिक इस जिंदगी को बसर करें, क्योंकि दुनिया के कामयाब तरीन इंसान थे। लेकिन साथ ही ये बात अफसोस से कहनी पड़ती है कि काफिर के साथ साथ मुनाफिक भी, जो ऊपर ऊपर से बस इस्लाम का इजहार करता है, उससे भी जब पूछा जाएगा कि तुम्हारा रब कौन है, तो वो जवाब नहीं दे सकेगा। मुनाफिक जवाब नहीं दे सकेगा, वो कहेगा हाँ ला अदरी, मुझे इल्म नहीं है, मैं नहीं जानता कि रब कौन है। हम सबको भी अपने बारे में अपने अंदर झांक के देखना चाहिए, अपने दिल से पूछना चाहिए कि मुझे रब की कितनी पहचान है, मैं उसकी अजमत को, उसकी कुदरत को, उसके इल्म को कितना जानती हूँ। हमारा रब वो है जो सारे जहानों का रब है, वो सिर्फ हमारा रब नहीं बल्कि सारी मखलूकात का रब है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्न रब्बकुमुल्लाहुल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्दा फी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अलल अर्श युग़शिल लैला अन्नहारा यत्लुबुहु हसीसा वश्शम्स वल क़मर वन नुजूम मुसख्खरातिन बिअम्रिही अला लहुल खल्क़ु वल अम्र तबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। बेशक तुम्हारा रब अल्लाह है जिसने आसमानों और जमीन को 6 दिन में पैदा किया, फिर वो अर्श पर बुलंद हुआ, रात को दिन पर उड़ा देता है, जो तेज चलता हुआ उसके पीछे चला आता है, और सूरज और चांद और सितारे भी उसी ने पैदा किए। ये सब उसके हुक्म के ताबे हैं। सुन लो, पैदा करना और हुक्म देना उसी का काम है। अला लहुल खल्क़ु वल अम्र, पैदा भी उसी ने किया, अम्र यानी हुक्म भी उसी का चल रहा है। तमाम जहानों में हर चीज में बहुत बरकत वाला है अल्लाह, जो सारे जहानों का रब है। गोया खालिक भी वही है, मालिक भी वही है, हाकिम भी वही है, हुक्म भी उसी का चल रहा है, और हर चीज उसी के आगे मुती है, फरमाबरदार है। वो उसकी पैरवी में, उसकी इताअत में लगी हुई है। फिर हमारा रब सिर्फ खालिक ही नहीं बल्कि वो राज़िक भी है। उसने हमें पैदा करके यूं ही छोड़ नहीं दिया, बल्कि हमारे रिज़्क़ के सामान किए। सूरत गाफिर में अल्लाह ताला फरमाते हैं अल्लाहुल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द क़रारन वस्समाअ बिनाअ वसव्वरकुम फअहसन सुवरकुम वरज़क़कुम मिनत तय्यिबात ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम फतबारकल्लाहु रब्बुल आलमीन। अल्लाह वो है जिसने तुम्हारे लिए जमीन को रहने की जगह बनाया और आसमान को छत बनाया और तुम्हारी सूरत बनाई, तो तुम्हारी सूरतें अच्छी बनाई और तुम्हें पाकीज़ा चीजों से रिस्क दिया। ये है अल्लाह तुम्हारा रब, बहुत बरकत वाला है अल्लाह, जो तमाम जहानों का रब है। वही जिंदा है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, सो उसी को पुकारो इस हाल में कि उसी के लिए दीन को खालिस करने वाले। सब तारीफ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का रब है। तो गोया आसमान और जमीन को उसने बनाया, हमारी सूरतें, हमारी शक्लें भी उसने बनाई और बहुत अच्छी बनाई, और फिर पाकीज़ा चीजों में से रिस्क दिया, खाने पीने को दिया। तो ये है अल्लाह हमारा रब। फिर आप देखें कि ना सिर्फ ये कि वो हमारी जिंदगी का मालिक है, बल्कि हमारी मौत का भी मालिक है। पैदा किया, रिस्क दिया, इस दुनिया में रहने के लिए जिंदगी दी, और फिर मौत भी उसी के हाथ में है। रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि वमा बैनहुमा इन कुंतुम मूक़िनीन। आसमानों और जमीन और उन चीजों का रब जो उन दोनों के दरमियान है, अगर तुम यकीन करने वाले हो, उसके सिवा कोई माबूद नहीं। वो जिंदगी बख्शता है और मौत देता है। वो तुम्हारा रब है और तुम्हारे पहले बाप दादा का भी रब, यानी वो तमाम इंसानों का रब है। फिर यह कि सारे खजानों का मालिक भी वही है। हमारे पास जो कुछ है, इंसानों के पास जो कुछ है, वो बहुत महदूद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्द, और आसमानों और जमीन के खजाने अल्लाह ही के हैं। जब खजाने उसके हैं तो फिर मांगना किससे चाहिए? यानी जब हम अल्लाह ताला को पहचान जाते हैं तो फिर हमारा ताल्लुक भी उससे दुरुस्त होता है। जब हम ये समझते हैं कि इंसान हमारे मालिक हैं या इंसानों के पास हमारी रोजी है,
तो फिर हम इंसानों से तवक्कुआत लगा बैठते हैं, इंसानों की तरफ झुकते हैं, इंसानों के पीछे पीछे जाते हैं। लेकिन जब हमें यह मालूम होता है कि असल खजानों का मालिक तो अल्लाह है, सब कुछ तो करना उसी ने है, सब कुछ तो उसी के हाथ में है, तो फिर क्या होता है, इंसान अपनी सारी तवक्कुआत अल्लाह ही से लगा बैठता है। फिर उसकी दुआ में भी बहुत कुव्वत आ जाती है कि जिसके पास सारे खजाने हैं और वो देने पर कादिर भी है, मैं क्यों ना उसकी तरफ रुजू करूं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वो इम मिन शैइन इल्ला इंदना खजाइनु, कोई चीज ऐसी नहीं मगर उसके खजाने हमारे पास हैं। यानी आप मांगे तो सही, आप मांगने वाले तो हो, लेने वाले तो हो, वो देने वाला है। हमारे मांगने में कमी होती है, उसको देने में कोई मुश्किल नहीं, वो तो सिर्फ कुन कहता है। उसने 4 चीजें अपने हाथ से बनाई हैं, बाकी सब कुछ कुन कह के बनाया है। वो 4 चीजें कौन सी हैं? एक अर्श है, आदम अलैहिस्सलाम है, कलम है और जन्नत आदन है। ये तमाम चीजें बड़ी ही मुअज़्ज़ज़ हैं। अर्श जो सारी मखलूकात की छत है, दूसरे नंबर पर आदम अलैहिस्सलाम जो तमाम इंसानों के बाप हैं, तीसरे नंबर पर कलम जो इल्म का मंबा है, इल्म उसी से सीखा जाता है, अल्लज़ी अल्लम बिल कलम, और फिर जन्नत आदन, यानी वो रब जो अर्श का मालिक है, उसी ने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, उसी ने इंसान को लिखना पढ़ना सिखाया, और फिर जो लिखता पढ़ता है, इल्म हासिल करता है, अपने रब को पहचानता है, उसके लिए आखिर में जन्नत के बागात हैं, जन्नत आदन है। कितना ज़रूरी है कि हम उस जन्नत तक पहुंचने के लिए इल्म के साथ अपना रिश्ता जोड़ लें, इल्म हासिल करें, इल्म सीखें और सिखाएं, नफ़ामंद इल्म, कुरान का इल्म, और अपने वक्त को उस काम के लिए लाजमी मुख्तस करें। यानी जैसे बाकी कामों के लिए हमने अपना वक्त खास किया होता है, ऐसे ही इल्म को भी अहमियत दें। यानी अल्लाह सुब्हानहू तआला कलम को भी कुन से पैदा कर सकता, लेकिन कलम को जो कि इल्म का सोर्स है अपने हाथ से क्यों बनाया? ताकि लोगों के अंदर उसकी अहमियत उजागर हो कि वाकई ये एक अहम चीज़ है और कलम का इस्तेमाल बहुत अहम है। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि हम अपने रब की तरफ रुजू करें, अपने रब के बारे में जानें, अपने रब के बारे में इल्म हासिल करें। फिर यह कि हमारा रब सारे खजानों का मालिक है, लिहाजा देने वाला भी वही है और हमारी तमाम ज़रूरियात का मालिक भी वही है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने रब की तारीफ जो की थी सूरत अश-शुअरा में, उन्होंने कहा कि जिन बुतों को तुम पूज रहे हो, तुम और तुम्हारे बाप दादा, मेरे तो वो दुश्मन हैं, इल्ला रब्बुल आलमीन, सिवाय रब्बुल आलमीन के, अल्लज़ी खलक़नी फहुव यहदीन, वो जिसने मुझे पैदा किया फिर वही मुझे हिदायत देता है, वल्लज़ी हुवा युतइमुनी व यस्क़ीन, वो जो मुझे खिलाता है और पिलाता है, व इज़ा मरिदतु फहुव यशफ़ीन, और जब मैं बीमार होता हूँ तो वही मुझे शिफा देता है, वल्लज़ी युमीतुनी सुम्मा युहयीन, वही मुझे मौत देता है और फिर वही मुझे दोबारा उठाएगा, वल्लज़ी अतमउ अन यग़फ़िर ली ख़तीअती यौमद्दीन, वो जिससे मैं उम्मीद रखता हूँ कि वो जज़ा के दिन मेरी खताएं माफ़ कर देगा, बख्श देगा। यह है इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ताल्लुक अपने रब के साथ। उन्होंने पहचान लिया था कि रब कौन है। आज हमसे कोई पूछे, हमारे बच्चों से कोई पूछे कि तुम्हारा रब कौन है, तो क्या वो इतने जामे अल्फाज में ये तारीफ रब की बता सकते हैं? क्या हम सब जानते हैं? क्या सब हम इसको मानते हैं? क्या हम इसको सामने रख कर अपनी जिंदगी बसर करते हैं? उन्होंने कहा था अल्लज़ी खलक़नी फहुव यहदीन, उसने मुझे पैदा किया, वही मुझे हिदायत देता है। लिहाजा जब हिदायत वो देता है तो फिर हमें हिदायत भी उसी से मांगनी चाहिए, हिदायत भी उसी से मांगनी चाहिए हर मामले में, सिर्फ दीन के मामले में नहीं, दुनिया के मामले में भी हिदायत उसी से। वल्लज़ी हुवा युतइमुनी व यस्क़ीनी, वो मुझे खिलाता और पिलाता। लिहाजा खाना और रिस्क किससे मांगना चाहिए? उसी से मांगना चाहिए, क्योंकि असल सोर्स वही है। बीमार हो जाए तो शिफा की दुआ किससे करनी चाहिए? अल्लाह ही से। यानी सबसे पहले अल्लाह ही की तरफ ध्यान जाए। रोजमर्रा में हम अपने आप का जायजा लेकर देखें, क्या हम ऐसे करते हैं कि जब हमें भूख लगती है तो हम दिल ही दिल में अल्लाह से बातें करें कि या अल्लाह तू मुझे खिला और पिला। बीमार हो जाए तो हम दुआ करें या अल्लाह तू मुझे शिफा दे दे, क्योंकि बियदी का शिफा तेरे हाथ में है। और उसी के बारे में सोचें कि उसी ने मुझे ये जिंदगी दी है और वही मौत देने वाला है,
اور اسی سے مجھے امید ہے کہ وہ مجھے معاف کر دے گا۔ یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ایک قریبی، مضبوط اور ون آن ون بیس پر تعلق ہونا چاہیے، اور پھر اسی سے دعائیں کرنی چاہیے، جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کی، رب ہب لی حکما والحقنی بالصالحین، اے میرے رب مجھے حکم عطا کر اور مجھے نیک لوگوں کے ساتھ ملا، وجعل لی لسان صدق فی الآخرین، اور پیچھے آنے والوں کے لیے میرے لیے سچی ناموری رکھ دے، وجعلنی من ورثۃ جنت النعیم، اور مجھے نعمتوں بھری جنت کے وارثوں میں سے بنا دے۔ یعنی میرا الٹیمیٹ گول یہ ہے کہ میں جنت تک پہنچوں۔ ہم سب کا بھی الٹیمیٹ گول یہی ہونا چاہیے کہ ہم جہنم کی آگ سے بچ جائیں اور جنت تک پہنچ جائیں۔ یہ ہم سب کی سب سے بڑی کامیابی ہے۔ وَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جو آگ سے بچا لیا گیا، جنت میں داخل کر دیا گیا، وہی دراصل کامیاب ہوا۔ یہ ہے کامیابی۔ کامیابی کسی بڑی ڈگری کے حاصل کر لینے کا نام نہیں، ہاں وہ بھی کامیابی ہے مگر وقتی طور پر ہے۔ کامیابی خوبصورت لڑکی سے شادی ہو جانے کا نام نہیں، کامیابی کسی بہت بڑے بزنس کا اونر ہونے کا نام نہیں۔ کامیابی اس کی کامیابی ہے جس کی آخرت میں بخشش ہو جائے، کامیابی اس کی کامیابی ہے جو جنت الفردوس کا وارث بن جائے، جس میں وہ ہر روز اپنے رب کا دیدار کرے۔ جنت ان لوگوں کے لیے ہے جو رب سے محبت کرتے ہیں، تو وہ رب کو دیکھنے، رب کی ملاقات اور رب کے دیدار سے آنکھیں ٹھنڈی کرنے کی جگہ ہے۔ کچھ لوگ جنت میں ہر روز اپنے رب کو دیکھیں گے اور یہ ان کے لیے خوشی کا سب سے بڑا مقام ہوگا۔ یہ کون لوگ ہوں گے؟ یہ وہی لوگ ہوں گے جو آج اپنے رب کے حضور مصلی پہ کھڑے ہوتے ہیں، تو وہ وقت ان کے لیے دن بھر میں سب سے بہترین وقت ہوتا ہے، سب سے زیادہ خوشی کا وقت ہوتا ہے کہ وہ اپنے رب کی عبادت کر رہے ہیں، اپنے رب سے ملاقات کر رہے ہیں۔ پھر یہ بات اچھی طرح جان لینی چاہیے کہ رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، کوئی بھی رب جیسا نہیں، لیس کمثلہ شیء، کوئی چیز اس کی مانند نہیں۔ پھر یہ کہ نہ اس کی کوئی اولاد ہے اور نہ وہ کسی کی اولاد ہے، اور اس کی بادشاہت میں بھی کوئی شریک نہیں، اور پھر زندگی بھر اسی توحید پر قائم رہ کر اسی پر خاتمہ ہونا چاہیے۔ پھر رب کے بارے میں یہ بھی جاننے کی ضرورت ہے کہ رب اپنی ذات کے اعتبار سے سب سے بلند ہے۔ فَتَعَالَى اللَّهُ الْمَلِكُ الْحَقُّ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْكَرِيمِ، بس بہت بلند ہے اللہ جو سچا بادشاہ ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، عزت والے عرش کا رب ہے، عرش پر مستوی ہے، مخلوق کی تخلیق سے پہلے ہی عرش پر مستوی ہے۔ یعنی اگر کوئی پوچھے نا کہ رب کہاں ہے، رب اپنے عرش پر ہے۔ یہ جو ہم کہتے ہیں نا ہر پتے میں ہے، ہمارے دل میں ہے، ادھر ہے ادھر ہے، یہ رب کی عزت اور اکرام نہیں۔ رب کی عزت اور اکرام کس چیز میں ہے کہ رب اپنے عرش پر ہے، اور عرش کی عظمت کا آپ کو معلوم ہوگا۔ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابو ذر، کرسی کے مقابلے میں 7 آسمان ایسے ہیں جیسے بیابان زمین میں کوئی چھلا چھوٹی سی مندری پڑی ہوئی ہو، پھر کرسی کے مقابلے میں عرش کا حجم ایسے ہے جیسے اس چھلے کے مقابلے میں بیابان کا وجود ہے، یعنی اتنا بڑا ہے عرش۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ کرسی پاؤں کی جگہ ہے اور عرش کی اصل مقدار کوئی نہیں جانتا کہ وہ کتنا بڑا ہے۔ ہاں اللہ سبحانہ تعالیٰ عرش پر تو ہے، لیکن اس کے باوجود وہ ہمارے بہت قریب بھی ہے، شہرک سے قریب ہے۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اور ہم اس کے گلے کی رگ سے بھی زیادہ اس کے قریب ہیں، ہمیں اس کا قرب محسوس ہوتا ہے۔ جب ہم اسے پکارتے ہیں تو وہ ہماری پکار سنتا ہے، وہ ہمارے بارے میں ہر چیز جانتا ہے، صرف ہمارے ظاہری کو نہیں، ہمارے باطن کو، ہمارے اندر کو، ہمارے دل کے اندر سے اٹھنے والے خیالات کو، ہمارے اعمال میں سے کچھ بھی اس سے مخفی نہیں۔ وہ عرش پر ہونے کے باوجود بندوں کی دعائیں سنتا ہے، یعنی عرش کتنا دور ہے لیکن وہ اپنے علم کے اعتبار سے ہمارے قریب ہے۔ پھر یہ کہ وہ بہت بابرکت ذات ہے، اور اتنی بابرکت ہے کہ اگر اس کا نام لے کر اس کی پناہ لی جائے تو کوئی چیز ہمیں نقصان نہیں دے سکتی۔ جیسے ہم صبح و شام دعا پڑھتے ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم، اللہ کے نام سے، وہ ذات کہ اس کے نام سے کوئی چیز زمین میں ہو یا آسمان میں نقصان نہیں دے سکتی،
اور وہ خوب سنتا اور خوب جانتا ہے۔ گویا اللہ کا نام لینے سے انسان کو حفاظت ملتی ہے، اللہ کا نام لینے سے انسان کو حفاظت ملتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم رات کو کتے کے بھونکنے یا گدھے کے ہینگنے کی آواز سنو تو اللہ کی پناہ طلب کرو، کیونکہ جو کچھ وہ دیکھتے ہیں تم نہیں دیکھتے۔ جب لوگ سو جاتے ہیں تو باہر نہ نکلا کرو، کیونکہ اللہ عز و جل رات کے وقت اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا ہے پھیلا دیتا ہے، یعنی شر بھی ہوتا ہے۔ اور اللہ کا نام لے کر دروازے بند کیا کرو، کیونکہ شیطان وہ دروازہ نہیں کھول سکتا جسے اللہ کا نام لے کر بند کیا گیا ہو۔ اور مشکوں کو تسمے سے باندھ دو، مٹکوں کو ڈھانپ دو اور برتنوں کو اوندھا کر دو، یعنی رات کو سوتے وقت برتن الٹے کر دینے چاہیے یا پھر ان کو ڈھک دینا چاہیے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ سال میں ایک رات میں آسمان سے وبا اترتی ہے، یعنی بیماری اترتی ہے، اور جو برتن اوپر سے ننگے پڑے ہوتے ہیں وہ ان میں چلی جاتی، پھر اس میں جب ہم کچھ کھاتے پیتے ہیں تو بیماری ہمارے جسم میں آ جاتی۔ اس لیے یہ چیز ہم میں سے ہر خاتون کو معلوم ہونی چاہیے۔ اگر آپ تھکے ہوئے بھی ہیں اور برتن نہیں دھو سکے، نہیں سمیٹ سکے، تو بس ان سب کو ڈھک دیں۔ ڈھکنے کی بھی ہمت نہیں تو ان کو کور کر دیں، کسی کپڑے سے کور کر دیں، لیکن ننگا نہ چھوڑیں۔ پھر یہ کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ وہ ہر چیز پر پورا کنٹرول رکھتا ہے، کوئی چیز اس کو نہیں ہرا سکتی، اور وہ سب کو عاجز کر سکتا ہے۔ وہ دوبارہ زندہ کرنے پر بھی قادر ہے، یعنی جب انسان فوت ہو جائے گا تو پھر دوبارہ اس کو جی اٹھائے گا اور اس کا حساب کتاب لے گا، اور پھر وہ بندوں سے کہیں زیادہ قدرت رکھنے والا ہے۔ وہ چیزوں کو زندہ کرنے اور فنا کرنے پر قادر ہے، معاف کرنے پر قادر ہے، سزا دینے پر بھی قادر ہے، رزق کی گھٹانے اور بڑھانے پر بھی قادر ہے، تکلیف دور کرنے پر بھی قادر ہے۔ وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ اور اگر اللہ تجھے کوئی تکلیف پہنچائے تو اس کے سوا اسے کوئی دور کرنے والا نہیں، اور اگر وہ تجھے کوئی بھلائی پہنچا دے تو وہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے۔ پھر اسی طرح وہ ظالموں اور سرکشوں کو بھی پکڑنے پر قادر ہے۔ پھر اسی طرح یہ جاننے کی بھی ضرورت ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا علم بہت وسیع ہے۔ وسع کرسیہ السماوات والارض، کوئی چیز آسمانوں اور زمین میں اس کے علم سے باہر نہیں ہے، وہ ہر چیز کے بارے میں مکمل علم رکھنے والا ہے۔ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، آسمان اور زمین کے اندر ایک ایک ذرے سے واقف ہے۔ آپ دیکھیں کہ کتنے ستارے ہیں، کتنے سیارے ہیں، کتنے انسان ہیں، کتنی مخلوقات ہیں، کتنے ان کے رنگ ہیں اور کتنے ان کے نام۔ ان میں سے ایک ایک سے پوری طرح واقف ہے کہ وہ کہاں پیدا ہوا اور کہاں فوت ہوگا اور کہاں کہاں جائے گا اور کیا کیا سوچتا ہے، کیا اس نے اچھا کیا، کیا اس نے برا کیا۔ اس کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ فرمایا سورۃ الحج میں، أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّ ذَلِكَ فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ۔ کیا تو نے جانا نہیں کہ بے شک اللہ جانتا ہے جو کچھ آسمان اور زمین میں ہے، بے شک یہ کتاب میں درج ہے، بے شک یہ اللہ پر بہت آسان ہے۔ آپ دیکھیں کہ یہ انسان کی ایک طلب ہے کہ وہ کسی ایسی ہستی کو جانے جو سب کچھ کر سکتی، جس سے وہ ٹوٹ کے محبت کر سکتا، جو اس کی قدر کرنے والی، جو اس کی ساری ضروریات پوری کرنے والی، جو اس کی تنہائیوں کی ساتھی، اور یہ ساری صفات صرف اللہ ہی کے اندر ہے، مخلوق میں سے کوئی ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو بہرحال ہم اس ہستی کو مانتے ہیں، اس پر ایمان رکھتے ہیں کہ جس کے علم نے ہر چیز کو گھیرا ہوا ہے۔ وہ جانتا ہے جو کچھ آسمان سے اترتا ہے زمین میں داخل ہوتا ہے، اور وہ جانتا ہے جو کچھ زمین سے نکلتا ہے اور جو آسمان کی طرف چڑھتا ہے۔ کوئی پتا نہیں گرتا مگر وہ جانتا ہے کہ وہ کہاں گرا۔ خزاں آتی ہے، پتے گرنے لگتے ہیں۔ آپ کے گھر میں بھی اگر کوئی درخت ہو تو ہر روز کچھ نہ کچھ پتے جڑ جاتے ہیں، اور پت جڑ میں تو بہت ہی جڑ جاتے ہیں۔ وہ ان میں سے ایک ایک پتے کے بارے میں جانتا ہے کہ وہ کب جھڑا، کب گرا، کہاں گرا۔ وہ جانتا ہے سمندر میں کیا ہے، ہم نہیں جانتے۔ وہ جانتا ہے خشکی پر کیا ہے، وہ جانتا ہے اس پلانٹ میں کیا ہے، وہ جانتا ہے باقی ستاروں اور سیاروں میں کیا ہے۔ ابھی تک تو انسان اسی سیارے کے اندر گھوم رہا ہے، باقی سیاروں تک اگر پہنچے بھی تو زیادہ سے زیادہ کتنے سیاروں تک پہنچ جائے گا، اور باقی سب کو کس نے جانا، کس نے دیکھا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔
फिर ज़ाहिरी और पोशीदा बातों को जानने वाला है, आंखों की खयानत को जानने वाला है। यानी जब हमारी निगाहें कोई हराम चीज देखती हैं, वो हमें देख रहा होता है। सरगोशियों को जानता है। चुपके चुपके हम किसी से बात करते हैं, बाजू का हमारे पास बैठे बंदे को नहीं पता चलता, लेकिन अल्लाह को पता होता है। वसी रहमत वाला है। व रहमती वसिअत कुल्ल शै। अल्लाह की 100 रहमतें हैं, जिनमें से सिर्फ एक उसने दुनिया में उतारी है और बाकी सब आखिरत के लिए हैं। वो अरहमुर राहिमीन है, माओ से भी कई गुना ज्यादा रहम करने वाला है। और जो नेक काम करने वाले हों, मुहसिनीन हों, उनके लिए अल्लाह की रहमत बहुत वसी है, इतना रहीम है। हदीस में आता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब तबारक व तआला बड़ा रहीम है। अगर कोई शख्स किसी एक नेकी का इरादा करता है, यानी कोई एक नेकी का काम करना चाहता है और फिर कर नहीं पाता, कोई रुकावट आ जाती, कोई मजबूरी आ जाती, तो उसके लिए एक नेकी का सवाब लिख दिया जाता है। अगर वो उसे कर गुजरता है तो 10 नेकियों का सवाब लिख दिया जाता है, 700 तक, बल्कि इससे भी ज्यादा। और अगर कोई शख्स गुनाह का इरादा करता है और फिर उसको नहीं करता, तो भी उसके लिए एक नेकी लिख दी जाता है। और अगर वो कर लेता है तो गुनाह का सिर्फ एक बदला लिखा जाता है, 10 गुना नहीं। फिर यह कि उसकी रहमत उसके गजब पर गालिब है, उसने अपने ऊपर रहमत लिख रखी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारे रब ने मखलूक को पैदा करने से पहले अपने मुतल्लिक अपने हाथ से लिखा कि मेरी रहमत मेरे गजब पर सबकत ले गई। लेकिन हम आम तौर पर अल्लाह सुब्हानहू तआला को खुद भी जिस तरह इमेजिन करते हैं या पोर्ट्रे करते हैं बच्चों के सामने, उसमें उसके गजब को ज्यादा नुमाया करते हैं। हालांकि उसकी रहमत उसके गजब से ज्यादा है। वो गुनाहों से दरगुजर करता है। हम दिन रात गलतियां करते हैं, इसके बावजूद हमें रिस्क देता है, हमारे गुनाहों को बख्श देता है। व इन्ना रब्बका लज़ू मग़फ़िरतिन लिन्नास। फिर अल्लाह ताला अपने बंदों से मोहब्बत करता है। व हुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद फ़आलुल लिमा युरीद। वही है जो बेहद बख्शने वाला, निहायत मोहब्बत करने वाला है, अर्श का मालिक है, बड़ी शान वाला है। और अल्लाह ताला जिस बंदे से मोहब्बत करता है, उसे सारे आसमान और जमीन वालों का महबूब बना देता है। इसी तरह मोहब्बत के अलावा अल्लाह ताला नाराज भी होते हैं, लिहाजा हमें उसकी नाराजगी से बचने की कोशिश करनी चाहिए। उसको नाराज करने वाले कामों से यानी बचना चाहिए। और वो क्या है? किसी पे जुल्म करना, माल जाया करना, इसराफ करना, फिर इसी तरह सख्त झगड़ालू होना, शिर्क करना, बंदों को धोखा देना, यानी जितने भी गुनाहों वाले काम हैं वो सारे के सारे अल्लाह ताला को नाराज करने वाले काम हैं। लिहाजा अल्लाह ताला को राजी करने के लिए सिर्फ नेकियां करना काफी नहीं, बल्कि गुनाहों से बचना भी जरूरी। ये बात याद रखिए, यानी सिर्फ नेक काम करना काफी नहीं, बल्कि गुनाहों से बचना भी जरूरी है। अब करने के क्या काम हैं? आखिर में इनको सम अप करूंगी कि रब को पहचानने के बाद हमें करना क्या है। सबसे पहली चीज ये कि अपने रब की इबादत शौक से करनी, मोहब्बत से करनी, उसकी अजमत को दिल में रखते हुए करनी, बेजारी से नहीं, सुस्ती से नहीं, शौक से। और फिर उसकी इबादत में किसी को शरीक नहीं करना। अल्हम्दुलिल्लाह हम बुतों वगैरह को तो शरीक नहीं करते, लेकिन हम रियाकारी करके शरीक कर लेते हैं, दिखावा करके। जो काम हमें अल्लाह के लिए करना चाहिए वो हम बंदों को खुश करने के लिए कर रहे होते हैं। इससे भी परहेज करना है। कुरान मजीद सूरह कहफ में अल्लाह ताला फरमाते हैं, फमन कान यरजू लिका रब्बिही फलयामल अमलन सालिहन वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा। जो शख्स अपने रब की मुलाकात की उम्मीद रखता हो तो लाजिम है कि वो नेक अमल करे और अपने रब की इबादत में किसी को शरीक ना करे, ना अपने माँ बाप बहन भाई दोस्त रिश्तेदार, किसी इंसान को भी नहीं। वो इबादत खालिसतन उसकी रजा के लिए हो। फिर यह कि उसकी इबादत पर जम जाएं, इस्तिकामत इख्तियार करें। यह नहीं कि कुछ दिन नमाज पढ़ ली, कुछ दिन कुरान पढ़ लिया, कुछ दिन अच्छे काम कर लिए, फिर सब कुछ भुला दिया। नहीं, अपनी जिंदगी के कुछ उसूल बनाएं और उन पर जम जाएं और हर हाल में उन चीजों को कर गुजरें जो आपको फायदा देती हैं। और उसमें आप देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा फअबुदहु वस्तबिर लिइबादतिही हल तालमु लहू समिया। वो जो आसमानों और जमीन का रब है और उन दोनों के दरमियान की चीजों का, सो उसकी इबादत करो और उसकी इबादत पर खूब साबिर रहो, यानी सब्र से काम लो, जमे रहो।
کیا تم اس کا کوئی ہم نام جانتے ہو؟ یعنی اس جیسا کوئی اور ہے کہ اسے چھوڑ کے کسی اور کی طرف جانا ہے تمہیں؟ کیونکہ عبادت تو انسان کے اندر اس کی ضرورت رکھ دی گئی ہے. اگر وہ اللہ کی عبادت نہیں کرے گا تو کسی اور چیز کی کرے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 قسم کے آدمیوں کو اللہ تعالیٰ اس دن اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائے گا جس دن اس کے سائے کے علاوہ کوئی سایہ نہ ہوگا. ان میں سے ایک وہ نوجوان جو اپنے رب کی عبادت میں پرورش پاتا رہا، یعنی اس کی جوانی رب کی عبادت میں گزری. ہمیں اس کی عبادت کے لیے وقت نکالنا چاہیے. معقل بن یسار کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا رب فرماتا ہے اے ابن آدم میری عبادت کے لیے فارغ ہو جا تو میں تیرے دل کو غنا سے اور تیرے ہاتھ کو رزق سے بھر دوں گا. اے ابن آدم مجھ سے دور نہ ہو ورنہ میں تیرے دل کو فقر سے اور تیرے ہاتھ کو شغل سے بھر دوں گا، یعنی مصروفیت سے بھر دوں گا. تو گویا جو شخص اللہ کی عبادت کے لیے وقت نہیں نکالتا اس کا وقت بھی گزر جاتا ہے اور جو وقت نکالتا ہے اس کا بھی گزر جاتا ہے. آخر میں کیا بچا ہے؟ آپ دیکھیں جتنی آپ کی گزشتہ زندگی گزری ہے اس میں آپ نے جو کچھ کھایا پیا، سیر کی، گھر کے کام کاج کیے، دنیا کے بہت سی چیزیں کی، بازاروں میں گھومے پھرے، وہ کہاں ہے آج؟ وہ سب کچھ کہاں ہے؟ وہ سب ختم ہو گیا، سب چلا گیا، وہ وقت گزر گیا. باقی کیا رہا؟ باقی تو آپ کے اعمال رہے جو اعمال نامے میں لکھ دیے گئے. والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا. تو یاد رکھیے ہر چیز فنا ہونے والی ہے، ہر وقت ختم ہو جائے گا، ہر چیز ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے گی. ہمارا گھر، ہمارا لباس، ہمارا کھانا پینا، ہماری مصروفیات سب کچھ ایک دن بند ہو جائے گا. ہمارے ساتھ بس وہی جائے گا جو ہم نے اچھے کام کیے ہوں گے. تو ہم میں سے ہر ایک کو اپنے آپ سے سوال کرنا چاہیے میرا وقت کہاں گزر رہا ہے، کن چیزوں میں، کن کاموں میں، میری دوڑ کہاں تک ہے، میری مصروفیات کیا ہے، میرا ہم و غم کیا ہے، میری فکر کیا ہے، میں کس چیز کے بارے میں سب سے زیادہ سوچتی ہوں. کیا واقعی اللہ کی ملاقات کے بارے میں اور اس کی تیاری کے بارے میں اور اپنے ساتھ کچھ لے جانے کے لیے کچھ نیکیاں کرنے کے بارے میں؟ انسان کی زندگی کا ہر کام نیکی بن سکتا ہے اگر نیت صحیح ہو اور طریقہ صحیح ہو، طریقہ سنت کے مطابق ہو اور کام اچھی نیت کے ساتھ، یعنی اللہ کی رضا کے لیے کیا گیا. لیکن افسوس یہ کہ بہت دفعہ ہم خیر کے کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، یا تو نیت کوئی ہوتی نہیں یا پھر ہوتی ہے تو لوگوں کو دکھاوا ہوتا ہے، that's it. تو وہ پھر اعمال نامے میں نہیں ہوگی. اعمال نامے میں تو صالحات جائیں گی، نیکیاں جائیں گی. اور نیکیوں میں سے ایک چیز اور کیا کرنے کے کاموں میں آپ ایڈ کر سکتے ہیں، کثرت سے اللہ کا ذکر کریں. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے، آپ کھانا پکا رہے ہیں، آپ لانڈری کر رہے ہیں، آپ کپڑے سمیٹ رہے ہیں، آپ کچھ بھی کر رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے چنکس، چھوٹے چھوٹے وقفے، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، اللہم صلی وسلم علی نبینا محمد، اللہم اغفر لی، لا حول ولا قوة الا باللہ، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یا ذا الجلال والاکرام. یعنی کچھ نہ کچھ. اور اگر آپ کو قرآن کا کچھ حصہ حفظ ہے تو اس کی دہرائی شروع کر دیا کریں، اس کو پڑھتے جائیں. دنیا کے کام بھی ہوتے جائیں گے اور آخرت کے لیے اللہ کی یاد، اللہ کا ذکر، اللہ کی کتاب کا پڑھنا، تسبیحات کرنا، یہ محفوظ بھی ہوتا چلا جائے گا. پھر یہ کرنے کے کاموں میں اپنی محبتوں کا جائزہ لیں، سب سے بڑھ کر اللہ سے محبت کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک اسے اللہ اور اس کے رسول دوسروں سے سب سے زیادہ محبوب نہ ہو جائیں. یعنی اللہ اور اس کے رسول ہر چیز کی محبت پر زیادہ محبت آ جائے ان کی، یعنی ان کی محبت، اللہ اور رسول کی محبت ہر چیز پر غالب آ جائے. بعضوں کا ہم اللہ سے محبت تو کرتے ہیں کہ ہمارا خالق رازق مالک ہے، لیکن ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طرح محبت نہیں کرتے. عقیدت بہت ہے لوگوں کو، اور اس عقیدت میں وہ کچھ دن منا لیتے ہیں اور کچھ کھانے پکا کے کھلا دیتے ہیں، لیکن آپ کا اتباع، آپ کی اطاعت، آپ کے ساتھ صحیح معنوں میں تعلق وہ نہیں ہوتا. آپ جو دین لائیں اس سے دور ہوتے ہیں. پھر آپ دیکھیے اللہ ہی سے ڈرنے والے ہوں ہم، یعنی جہاں اللہ کی محبت ہو وہاں اللہ کا ڈر بھی ہو، پھر رب کے فرما بردار بنے. ہر چیز میں یہ دیکھیں کہ اس میں میرے رب کا حکم کیا ہے، اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کریں، رب کی دعوت قبول کریں، اس کی طرف بڑھیں، رب کے نازل کردہ احکامات کے پیچھے چلیں، ہر کام رب العالمین کی خاطر کریں، اور پھر قرآن پڑھ کر رب والے بن جائیں.
वलाकिन कुनू रब्बानियीन तुअल्लिमून अल-किताब व बिमा कुंतुम तदरुसून, और लेकिन रब वाले बनो इसलिए कि तुम किताब यानी कुरान सिखाया करते थे और इसलिए कि तुम पढ़ा करते थे। फिर हर काम में रब की रजा के मतलाशी बन जाएं, उसको नाराज ना करें, उसकी नाफरमानी ना करें, रब की रजा के अल्फाज बोलें, मुंह से बात निकालें तो रब की रजा की, रब की नाफरमानी की नहीं। और फिर अल्लाह ने जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए हमारे पास शरीयत भेजी है, उस शरीयत पर राजी रहें, उसको अपने लिए बोझ ना समझें। उसने जो हराम किया है उसको हराम समझें, उसने जो हलाल किया उसको हलाल समझें, उसके एहसानात को माने, उसके एहसानात को जुटलाए नहीं, फिर उसी को पुकारें, हर मुश्किल में उसी की तरफ जाएं, कसरत से दुआएं किया करें, छोटी छोटी चीजें भी अल्लाह से मांगा करें, क्योंकि हमारा रब हर चीज पर कादिर है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, बेशक अल्लाह सुब्हानहु तआला हर चीज पे कादिर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं उदउ रब्बकुम तदर्रुअन व खुफिया इन्नहु ला युहिब्बुल मुअतदीन, अपने रब को गिड़गिड़ा कर और खुफिया तौर पर पुकारो, बेशक वो हद से बढ़ने वालों से मोहब्बत नहीं करता। और फिर उससे बख्शिश मांगना, उस पर तवक्कुल करना। हमारी बहुत सारी परेशानी और डिप्रेशन किस वजह से होता है कि हम सब समझते हैं कि सब कुछ जो बहुत कुछ करने वाला है मैंने ही करना है, हर चीज हम खुद नहीं कर सकते, तो अल्लाह ने करना है। अल्लाह के इज़्ज़त का रास्ते आसान हो जाएंगे आपके कामों के लिए। यहाँ से सबसे ज्यादा जरूरी बात, ये कामों से भी ज्यादा जरूरी बात कि हमारी नफ्सियाती सेहत, हमारी स्पिरिचुअल हेल्थ बहुत स्ट्रांग होनी चाहिए ताकि हम बाकी सारे काम कर सकें। जब इंसान बीमार होता है ना तो कमजोरी गालिब आ जाती है। यानी बाज लोग अच्छे भले होते हैं, एक बीमारी उनको स्ट्राइक करती है और उनका चलना फिरना बोलना हर चीज रह जाती है। तो इसी तरह रूहानी बीमारियां, अखलाकी बीमारियां इंसान को बेकार करके रख देती हैं। तो बहुत जरूरी है कि हम अपने कामों में अल्लाह सुब्हानहु तआला की मदद हासिल करें, उस पे तवक्कुल करें। वमन यतवक्कल अलल्लाहि फहुव हस्बुह, तवक्कुल क्या है? अल्लाह है ना, अल्लाह करेगा ना, अल्लाह रास्ता निकालेगा, अल्लाह ये काम तेरे हवाले, ये तूने करना है। और अल्लाह ताला इन्नल्लाह बालिगु अम्रिही क़द जअलल्लाहु लिकुल्लि शैइन क़दरा, और अल्लाह तो अपना काम पूरा करके रहता है, लेकिन अल्लाह ने हर चीज का एक अंदाजा मुकर्रर कर रखा है, हर चीज का एक वक्त है। फिर यह कि रब से मायूस नहीं होना, रब के खजाने बहुत वसी हैं, मायूसी नहीं, रब से ही सारी उम्मीदें वाबिस्ता कर लेनी हैं, रब से मुलाकात को भूलना नहीं, और सारी दुआएं रब ही से करनी हैं। तो आइए हम दुआ कर लेते हैं, अपने रब को पहचान कर, जान कर, उसकी तरफ तवज्जो करके। सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना व क़िना अज़ाबन्नार। ऐ हमारे रब, बेशक हम ईमान लाए हैं, लिहाजा हमारे गुनाह बख्श दे और हमें आग के अजाब से बचा ले। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। ऐ हमारे रब, हमने अपने आप पर जुल्म किया और अगर तूने हमें माफ न किया और हम पर रहम न फरमाया तो हम बहुत नुकसान उठाने वालों में से हो जाएंगे। रब्बना आतिना मिन लदुनका रहमा व हय्यि लना मिन अमरिना रशदा। ऐ हमारे रब, हमें अपने पास से रहमत अता कर और हमारे लिए हमारे मामले में रहनुमाई मुहैया फरमा। रब्बिग़फ़िर वरहम व अंत खैरुर राहिमीन। ऐ मेरे रब, बख्श दे और रहम फरमा, और तू रहम करने वालों में सबसे ज्यादा रहीम व करीम है। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा। रब्बना ला तुआखिज़ना इन नसीना औ अख्ताना, रब्बना वला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना। रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिह वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। या रब्बुल आलमीन, या अरहमुर राहिमीन, तू हम सबको माफ़ फरमा दे, हमारे दिलों में अपनी अज़मत का एहसास पैदा कर दे,
ہمیں اپنی بڑائی پر یقین دے دے۔ یا اللہ ہمارے بچوں نسلوں کی حفاظت فرما، یا اللہ انہیں شیطان کے وسوسوں اور شیطان کی چالوں سے محفوظ رکھ۔ یا اللہ ہمارے والدین پر اپنی رحمت نازل فرماؤ۔ اللہ جو بہنیں آئی ہیں ان کے دلوں میں جو دعائیں ہیں، نیک تمنائیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو پورا فرما۔ یا اللہ یا رب العالمین یا ارحم الراحمین، تو ہم سب کو آنکھ ڈاکٹر فرحت ہاشمی صاحبہ کے مستند بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل قرآنک پلس کو سبسکرائب کریں۔ یہاں قرآن و حدیث کی روشنی میں حقیقی رہنمائی اور روحانی ترقی کے خزانے ملیں گے۔ ابھی جڑیں اور دین کو گہرائی سے سمجھیں۔